नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए, आमीन। लेसन नंबर 34 आयत 166 टू 172। इस्तबर्रअल्लज़ीना तबिऊ मिनल्लज़ीना तबिऊ वराउल अज़ाब व तक़त्तअत बिहिमुल अस्बाब। जब बेज़ारी दिखाएंगे वो लोग जो पैरवी किए गए उन लोगों से जिन्होंने पैरवी की, और वो देख लेंगे अज़ाब और उनके सारे ताल्लुकात असबाब कट कर रह जाएंगे। यानी क़यामत के दिन वो लीडर्स जिनकी पैरवी की गई वो अपने फॉलोअर्स से इजहार नफ़रत करेंगे, उनसे अपने सब ताल्लुकात ख़त्म करेंगे। यानी क़यामत के दिन नतीजा क्या निकलेगा कि जिन जिन चीज़ों को इंसान चाहता है और खुसूसन इंसानों की शक्ल में उनको अपना लीडर मानकर उनकी मोहब्बत अल्लाह की मोहब्बत से ऊपर कर लेता है, बढ़ चढ़ाती है, तो वो क़यामत के दिन बिल्कुल बरीउ ज़िम्मा होंगे। वो इलाने बरात कर देंगे और उनके सारे असबाब ताल्लुकात कट कर रह जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। सब रिश्ते नाते ताल्लुकात दुनिया में तो इंसान समझता है कि फ़लाँ मेरे काम आएगा, फ़लाँ मेरी बिगड़ी बनाएगा, लेकिन क़यामत के दिन कोई भी किसी के काम ना आएगा। क़यामत के दिन कोई किसी का ज़िम्मा ना लेगा, हर एक दूसरे से भागेगा, हर एक को अपनी पड़ी होगी और उन्हें अज़ाब नज़र आएगा। वक़ालल्लज़ीना तबऊ लौ अन्ना लना कर्रह, और कहेंगे वो लोग जिन्होंने पैरवी की होगी उनकी, काश हमारे लिए एक बार लौटना होता, काश हम दुनिया में एक दफ़ा वापस जा सकते। फ़नतबर्रा मिनहुम, तो हम भी उनसे बेजारी करते, हम भी उनसे अपना ताल्लुक़ ख़त्म करते। कमा तबर्राऊ मिन्ना, जिस तरह उन्होंने आज हमसे ऐलाने बेजारी किया है, जिस तरह उन्होंने हमसे बेवफाई की है। ए काश हमें एक दफ़ा मौका मिले, हम दुनिया में वापस जाएं और हम भी उनसे ऐसा ही सलूक करें। सूरत अनकबूत आयत 25 में है कि फिर उस दिन तुम में से बाज़ का इनकार करेंगे और बाज़ लोग बाज़ को लानत करेंगे। कज़ालिका युरीहुमुल्लाहु आमालहुम हसरातिन अलैहिम, इसी तरह अल्लाह उनको उनके अमाल हसरतें बनाकर दिखाएगा। वो अपने किए पर नादिम होंगे, अफसोस करेंगे, गमगीन परेशान होंगे, मगर कुछ फ़ायदा ना होगा। व माहुम बिखारिजीना मिनन्नार, और ना वो होंगे आग से निकलने वाले। एक दफ़ा जब वो उसमें दाखिल होंगे तो फिर वो बाहर ना आ सकेंगे। अब चूँकि इंसान जिससे मोहब्बत करता है और जिसको अपना बड़ा मानता है उसके लिए सब कुछ करने को तैयार हो जाता है, हर तरह की कुर्बानी करता है। तो अहले अरब में लोग बुतों को, पत्थरों को अल्लाह के साथ माबूद करार देते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी दुश्मनी किस बात से थी कि सिर्फ़ एक इलाह को नहीं मानेंगे, हमें तो ये दूसरे इलाह भी प्यारे हैं, हम उन्हें कैसे छोड़ें। तो जिनसे इंसान मोहब्बत करता है उनके लिए हर कुर्बानी करता है, उन पर खर्च करता है। तो ये लोग चूँकि इनका माल जानवर ही होते थे तो उन पर अपने जानवर कुर्बान करते थे और उन बुतों पर और उनके तरह तरह के नाम रखे हुए थे, और क्या कहते थे कि ये तो अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है। तो यहाँ अल्लाह से मोहब्बत के ज़िक्र के बाद अहले अरब की कुछ ऐसी चीज़ों पर, कुछ ऐसे तरीक़ों पर तनकीद की जाएगी जो उन्होंने दीन बना रखा था। इंसान का दीन क्या है? ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा। अल्लाह की मर्ज़ी पर चले तो आपका दीन है, अपनी ख्वाहिशात पर चले तो भी आपका दीन है। तो यहाँ पर तमाम इंसानों को खिताब करके कुछ बातें समझाई जा रही हैं कि तुम अल्लाह के बंदे हो, लिहाजा अल्लाह के कहने पर चलो। फरमाया या अय्युहन्नास कुलू मिम्मा फिल अर्दि हिलालन तय्यिबा, ए लोगो खाओ उसमें से जो ज़मीन में हलाल और तय्यब पाकीज़ा। इसमें तमाम बनु आदम को हिताब है, सिर्फ मुसलमानों को नहीं, सब के सब को, क्योंकि सब अल्लाह की मखलूक हैं। कुलू खाओ हुक्म दिया जा रहा है। खाना कभी फ़र्ज़ भी होता है कि जैसे ना खाने के से इंसान बीमार पड़ जाए या फिर हलाक होने का अंदेशा हो, कभी ये मुस्तहिब होता है यानी पसंदीदा, और कभी मुबाह होता है। ये अल्लाह की रहमत है कि उसने अपने बंदों को पैदा किया, और उसकी रहमत का नतीजा क्या है? वो क्या चाहता है कि बंदे उसकी दी हुई नेमतों से फ़ायदा उठाएं, क्योंकि बाज़ अदयान क्या सिखाते हैं कि खुद को नेमतों से दूर रखो।
تو دین اسلام کیا کہتا ہے کہ یہ ساری نعمتیں اللہ نے پیدا کی ہیں، اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھاؤ، کھاؤ پیو، کیا کھاؤ جو زمین میں ہے، یعنی زمین کو تمہاری غذا کا ذریعہ بھی بنایا ہے، چاہے وہ زمین میں سے کھود کر نکالا جائے یا جو وہ اگائے، مگر شرط یہ ہے کہ وہ حلالن و حلال ہو۔ اور حلال دو طرح سے، ایک اپنی ذات میں حلال یعنی حرام چیز نہ ہو، جس کا ذکر انشاءاللہ اگلی آیات میں آئے گا، دوسرا یہ کہ نجس ناپاک نہ ہو، حلال ہو، طیب ہو، اور طیب میں عمدہ چیز بھی آتی ہے اور لذیذ بھی، حلال کمائی کے لحاظ سے بھی اور اس چیز کی حقیقت کے اعتبار سے بھی۔ وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّیطان، اور نہ تم شیطان کے قدموں کی پیروی کرو، شیطان کے پیچھے نہ چلو، کیونکہ شیطان کے پیچھے چلنے سے نقصان کیا ہوگا؟ سورۃ نور آیت 21 میں فرمایا کہ جو بھی شیطان کے پیچھے چلے گا وہ انسان کو بے حیائی اور برائی کا حکم دے گا، یعنی وہ انسان کو برائی کی طرف لے جائے گا، تو شیطان کی بات مت مانو۔ اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُّبِینٌ، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے، اور کوئی بھی شخص جو ہے وہ کبھی اپنی دشمن کی بات نہیں مانتا، کیونکہ وہ کیا چاہتا ہے کہ جس سے دشمنی ہو اسے نقصان پہنچایا جائے۔ تو اس آیت میں کہا جا رہا ہے کہ کھاؤ پیو اور اللہ کا حکم مانو اور شیطان کے پیچھے نہ چلو، وہ تمہارا اور اللہ کا دشمن ہے۔ دشمن کی بات نہ مانو، جن حلال چیزوں کو تم نے اس کے کہنے پر حرام کر رکھا ہے ان کو حرام مت سمجھو، تو حلال اور پاکیزہ کھانا کھانا بھی عبادت ہے، کیونکہ ایسا کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے، اور انسان اللہ کا جو بھی حکم مانتا ہے اس پر اسے اجر ملتا ہے، ہاں وہ کھانا کھانا ہی کیوں نہ ہو۔ کبھی آپ نے کھاتے ہوئے سوچا کہ اس پر بھی ثواب ہے؟ اگر وہ حلال اور طیب ہو اور حد کے اندر ہو تو کھانا خوش ہو کے کھانا چاہیے، اس میں نقص نہ نکالیں، کیونکہ ہر ایک کی پسند مختلف ہے۔ دین نے کھانے کے معاملے بھی مداخلت کی، کیونکہ جیسے کہا کہ یہ کھاؤ اور نہ یہ نہ کھاؤ، تو انسان کے اخلاق، اس کے اعمال، اس کے کام، اس کے شوق، اس کے طریقہ زندگی، ان میں کھانے پینے کا بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ آپ جس طرح کا کھاتے ہیں پھر اسی طرح کا عمل بھی کرتے ہیں، تو کھانا اور عمل لازم و ملزوم ہیں۔ بہت سی چیزیں انسان کی کھانے سے منسلک ہیں، کیونکہ اس سے انسان زندہ ہے، اور یہ کہ نہ زیادہ اور نہ کم کھائیں، اعتدال میں کھائیں، یہ اللہ کی عبادت میں شمار ہوگا۔ اور انما یأمرکم بالسوء والفحشاء، بے شک وہ تمہیں برائی اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے، یعنی شیطان تمہیں برے کام کرنے کا اور بے حیائی کے کام کرنے کا حکم دیتا ہے۔ کس طرح حکم دیتا ہے؟ وسپر کر کے، سرگوشی، وسوسہ ڈال کے۔ وہ تمہیں خیر کا حکم نہیں دیتا، اور کیا کہتا ہے؟ وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، وہ حکم دیتا ہے کہ تم کہا کرو اللہ پر جو تم نہیں جانتے۔ شیطان تم سے اللہ کے بارے میں وہ باتیں کہلواتا ہے جو تمہیں معلوم ہی نہیں کہ اللہ نے کہی ہیں کہ نہیں، تو انسان کو وہی کہنا چاہیے جو اللہ نے کہا ہے، اور ایسا کرنا واجب ہے جب اس کی ضرورت ہو، یعنی اللہ کا حکم پہنچانا۔ دوسری صورت یہ کہ انسان وہ کہے جو اللہ نے نہیں کہا، ایسا کرنا جرم ہے، یعنی اللہ کے نام پر ایسی بات منسوب نہیں کرنی چاہیے جو اللہ نے کہی ہی نہیں، مثلا کسی چیز کو خود سے حرام کر دینا جبکہ اللہ نے اسے حرام نہیں کیا ہو، اور جب تمہیں علم ہی نہ ہو تو خود سے باتیں کر رہی ہو۔ تیسری بات یہ کہ انسان وہ کہے جو وہ جانتا نہیں کہ اللہ نے کہا ہے یا نہیں کہا، ایسے معاملے میں بھی خاموشی بہتر ہے۔ مشرکین کی عادت تھی، سورۃ اعراف 28 میں آتا ہے کہ جب وہ کوئی بے حیائی کا کام کرتے ہیں تو دلیل کیا دیتے ہیں؟ ہمارے باپ دادا ایسے کرتے تھے اور اللہ نے ایسے حکم دیا، حالانکہ اللہ نے کسی بے حیائی کا حکم نہیں دیا۔ بے شک وہ لوگ اللہ پر جھوٹ کرتے ہیں، وہ فلاح نہیں پا سکتے۔ اس آیت سے کیا سیکھا؟ کہ سب سے پہلے تو شیطان کی بات نہیں ماننی، کیونکہ وہ برائی اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے، وہ ہمارا دشمن ہے۔ دوسرا یہ کہ بغیر علم کے باتیں نہیں کرنی چاہیے، جب تک صحیح علم نہ ہو، یقین ہو، پتہ ہو تو پھر حق بات ضرور بتائیں، اگر شک ہو تو چپ رہیں، اور اگر پتہ ہے کہ کہا ہی نہیں تو پھر بالکل نہ کہیں۔ اور حلال و حرام کا مالک صرف اللہ ہے، اس کا اختیار اس نے کسی
नबी को भी नहीं दिया अल्लाह ने। इज़ा क़ील लहुम इत्तबिऊ मा अंज़लल्लाह, और जब उन्हें कहा जाता है कि पैरवी करो जो अल्लाह ने उतारा यानी नाजिल किया, यानी हलाल व हराम के मामले में अल्लाह के हुक्म की पैरवी करो, तो वो जवाब में क्या कहते हैं, बल नत्तबिऊ मा अल्फ़ैना अलैहि आबाअना, बल्कि हम तो पैरवी करेंगे उस चीज़ की जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया, यानी हम अपने बाप दादा की पैरवी करेंगे। अवलौ काना आबाउहुम ला याकिलून शैया, अगरचे उनकी आबा व अजदाद ना अक्ल रखते हों, क्या फिर भी वो अपने बाप दादा की पैरवी करेंगे। वला यहतदून, और ना वो हदायत पर हों। बाप दादा की पैरवी मना नहीं, मगर उस सूरत में कि उनके पास ना इल्म है, ना अक्ल हो और ना हदायत हो, उनकी बात सही ना हो, दीन का सही इल्म ना हो। जहाँ माँ बाप की अतात लाजिम है हम पर, मगर कब नहीं माननी चाहिए, जब उनकी बात अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ हो, वो गलत बात कर रहे हों, बेअक्ली की बात कर रहे हों। कभी कभी बड़े बड़े होते हुए भी बहुत कम अक्ली की बातें कर रहे होते हैं, तो ऐसी बातें जो गलत हों, दीन के ख़िलाफ़ हों, कम अक्ली की हो, उनकी आंखें बंद करके तकलीद नहीं करनी चाहिए। बड़ों से ये नहीं कि बदतमीज़ी की जाए, बल्कि उन्हें दलील से समझाया जाए, और गलत को ना मानना अल्लाह की नाराज़गी का बायस नहीं होता। और दूसरा, दुनिया के मामले में हम कितना बड़ों की तकलीद करते हैं। क्या हम वही पहनते हैं जो हमारे बड़े पहनते थे, वही खाते हैं जो वो खाते थे, क्या उन्हीं पुराने घरों में रहते थे जो उन्होंने बनाए जिसमें वो रहते थे, क्या वो डिज़ाइन बनाते हैं, नहीं। बस हम किसी मामले में उनकी तकलीद नहीं करते सिवाय एक जिसमें कोई लॉजिक नहीं, दीन के मामले में उसमें अंधी तकलीद और अकल से काम नहीं लेते। तो फरमाया मसलुल्लज़ीन कफ़रू, और मसाल उन लोगों की जिन्होंने कुफ़र किया, कमसलियन इकू बिमा ला यसमाऊ, मसाल उस शख्स की है जो पुकारता है जो सुनते नहीं। तो यानी इकू से मुराद माना है चरवाहा, जो गला फाड़ कर बकरियों को पुकारता है जो सुनती नहीं, इल्ला दुआ व निदा, मगर वो बकरियां क्या सुनती हैं, एक पुकार, एक आवाज़। बस उनको ये पता चलता है कि हमारा मालिक पुकार रहा है और वो आ जाती हैं, और बस वो एक आवाज़ सुन रही होती है, इससे ज़्यादा उन्हें कुछ पता नहीं कि वो हमें क्यों पुकार रहा है, वो क्या कह रहा है, उसका मकसद क्या है, वो उन्हें ज़िबा करने लगा है या मज़ीद कुछ खिलाएगा या बेच देगा। वो तो बस पुकार पर आ जाएंगी, उन्हें समझ थोड़ी है। फिर फरमाया सुम्मुम बुकमुन उम्युम फ़हुम ला याकिलून, बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, यानी ना कान इस्तेमाल करते हैं, ना ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं, ना आंखें इस्तेमाल करते हैं। फ़हुम ला याकिलून, बस वो अक्ल से काम ही नहीं लेते, कुछ भी नहीं समझते, यानी दलील की ज़ुबान नहीं समझते, अल्लाह की निशानियाँ नज़र नहीं आती, अक्ल और बसीरत से काम नहीं लेते, अंधे बहरे बनकर आबाओ अजदाद की तकलीद पर अड़े हुए हैं। ऐसे लोग जानवर हैं या उनसे भी बदतर हैं, जो अक्ल से काम नहीं लेते, जो हदायत पर नहीं चलते, जो तासुब से बरे हुए हैं, जो समझ से काम नहीं लेते। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, किन से खिताब है, हम लोगों से, ईमान वालों से खिताब है। कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, खाओ पाकीज़ा चीज़ों में से जो हमने तुम्हें बतौर रिज़्क़ दी। और ए लोगो जो ईमान लाए हो, नाम लेकर कहा जा रहा है। जब ऐसे खिताब हो तो वो बड़ा अहम होता है, तो खाने का हुक्म दिया जा रहा है, इसमें अल्लाह की रहमत और मोहब्बत का इजहार भी है, हमारा फ़ायदा भी, इंसान की हिफाजत हो। हमारा दीन हमें अक्ल की हिफाजत सिखाता है, जिस्म की, हसब नसब की हिफाजत सिखाता है। दीन में जितने अहकामात हैं वो हमारे फ़ायदे के लिए हैं। तो तैयब खाओ जो हिलाल है, देखने में भी अच्छा है और लज्जत भी उसकी है, जिसमें किसी किस्म की नापाकी की आमेज़श नहीं। तो ये बात में हलाल होना भी शामिल है, एक तो वो चीज़ खुद हिलाल हो और दूसरा वो हलाल तरीके से हासिल किया गया हो, यानी कमाई भी हलाल हो। मा रज़क़नाकुम, जो रिस्क दिया हमने तुमको, जो भी हम खाते हैं वो सब अल्लाह का दिया हुआ है। हम यह कहें कि ये तो हमने खुद कमाया है,
جیسے قارون نے کہا تھا کہ جو کچھ میرے پاس ہے وہ میرے علم کی وجہ سے ہے، جبکہ مومن کا عقیدہ کیا ہوتا ہے کہ جو کچھ میرے پاس ہے وہ اللہ کا دیا ہوا ہے، اور انسان تو صرف ذریعہ ہوتا ہے، سبب ہوتا ہے کہ وہ اگا رہا ہے، کاٹ رہا ہے، پکا رہا ہے، دیا تو اللہ نے ہے۔ وہ رزق کھانے پھل پھول نہ نکالے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اس لیے اللہ نے اسے خاص اپنے سے منسوب کیا تاکہ کھا کر انسان کے اندر شکر کے احساسات پیدا ہوں، کیونکہ انسان جس کا کھاتا ہے اس کا ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے انسان جو کھائے تو اس کا شکر بھی ادا کرے۔ وَاشْكُرُوا لِلَّهِ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ، اور اللہ کا شکر ادا کرو۔ شکر کیا کہ دل سے اعتراف کہ یہ اللہ نے دیا ہے، زبان سے اس کا ذکر، یہ اس کے شکر کا حصہ ہے کہ اللہ نے مجھے یہ دیا ہے، فخر اور دکھاوے کے طور پر نہیں، شکر کے طور پر۔ کیونکہ بہت سے لوگ اپنی نعمتوں کا ذکر کرتے ہیں مگر ساتھ بہت پراؤڈ فیل کر رہے ہوتے ہیں، وہ اصل میں اللہ کا ذکر نہیں، اپنے کمال کی بیان کر رہے ہوتے ہیں کہ میں نے یوں بنایا، یوں پکایا، میں نے یوں کیا، بلکہ اس کا نام لیا جائے، اور یہ کہ عمل کے ساتھ بھی زبان سے ذکر اور عمل سے وہ کرو جو کرنا چاہیے، نہ یہ کہ کھا کے سو جاؤ اور نماز بھی نہ پڑھو، نہیں، جو بھی اس سے لو واپس اس کی اطاعت، اس کے دین پر بھی لگاؤ۔ ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر تم واقعہ ہی اس کی عبادت کرنے والے ہو، اس کی بندگی کرنے والے ہو، یعنی اگر تم اللہ کی عبادت میں سچے ہو تو پھر کھا پی کر اس کا شکر کرو اور ناشکری نہ کرو۔ شکر دراصل حقیقت میں عمل صالح کا دوسرا نام ہے۔ تو شکر کیا ہے؟ دراصل نیک اعمال کا نام ہے۔ اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ دعا بھی حضرت معاذ کو سکھائی تھی کہ کسی نماز کے بعد یہ دعا پڑھنا نہ بھولنا، ربی اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اے اللہ میری مدد فرما اپنے ذکر پر کہ میں تجھے یاد کرتا رہوں، اور شکر پر، اچھی عبادت پر۔ گویا ذکر، شکر اور عبادت کو جمع کر دیا گیا۔ یہ ایمان کے جو ہیں وہ اس میں اس کے لیے ضروری ہے، مومن کی پہچان ہے، اور یہ ایمان کے تقاضوں میں سے ہے، اور مومن کی پہچان ہے کہ وہ کھائے پیے مگر اس کا ذکر کرے، اس کا شکر کرے اور اس کی عبادت کرے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنا ذکر کرنے والا، شکر کرنے والا اور صحیح عبادت کرنے والا بنا دے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔